बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, रात गए अमेरिका के फ़ौजी अड्डों पर तबाही मच गई। ये कहाँ पे हमला हुआ है, इसकी तमाम तर तफ़सीलात आपके साथ शेयर करेंगे और इसमें कितना नुकसान हुआ है ये सब भी आपको बताएंगे। और नाज़रीन, इसके साथ ही जॉर्डन ने दिया है अमेरिका को बड़ा धचका। जी हाँ नाज़रीन, एक बड़े झूठ का पोल खोल दिया है, जबकि इराक की जानिब से जॉर्डन के खिलाफ एक बड़ा कदम उठा लिया गया है। ये बड़ा कदम क्या है, इसकी तमाम तर तफ़सीलात भी आज के वीलॉग में आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफ़सील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा, ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुज़ार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इज़हार भी करते हैं। इसी तरह अपने इस चैनल का ख़्याल रखिए। नाज़रीन, इस वक्त हमास और इसराइल के दरमियान जारी जंग के अंदर मशरिक़ वस्ता का माहौल गर्म होते होते इस नहज पर पहुंच चुका है कि दो बड़ी ताकतें मशरिक़ वस्ता का जो है वो बहुत ज़्यादा असर और सूख रखने वाला अपनी तमाम तर प्रॉक्सीज के ज़रिए अमरीका और इसराइल को चारों शाने चित कर देने वाला ईरान है, जबकि दूसरी जानिब अमेरिका। अमेरिका ने पहले तो बाबुल मंदब के अंदर जो इंसारुल्लाह यमन है उनके साथ सींग फंसाने की कोशिश की, वहाँ पे अभी तक शिकस्त फ़ाश से दो-चार हो रहा है। जबकि दूसरी जानिब आपने देखा कि जिस तरह से गज़ा के मुसलमानों पर ज़ुल्म और सितम ढाने के लिए इसराइल की हर तरह से इमदाद की, उसे हर तरह से फ़ैसिलिटेट किया, लेकिन वहाँ पे भी इसे मुँह की खानी पड़ी। उसके बाद नाज़रीन, आलमी महाज़ पे देखें तो आलमी अदालत इंसाफ़ में बावजूद तमाम तर असर और रसूख इस्तेमाल करने के अमरीका को मुँह की खानी पड़ी कि इसराइल के ख़िलाफ़ मुकदमा जो है वो कंटिन्यू रहा। और नाज़रीन, इसके साथ ही अमरीका के अंदर जो रियासतें हैं उन्होंने सीज़ फायर का मुतालबा करना शुरू कर दिया और अमरीका की जानिब से जो इसराइल को असलहा और गोला बारूद दिया जा रहा है उसको रोकने के हवाले से इक़दामात शुरू कर दिए गए। यानी अब देखा जाए तो मजमूई तौर पर अमरीका को हर महाज़ पर बहुत ज़्यादा नाकामियों का सामना करना पड़ा है। और नाज़रीन, यहाँ पे नहीं बल्कि आलमी महाज़ जो अमरीका ने ख़ास तौर पे खोला था यूक्रेन और रशिया के दरमियान, वहाँ पर भी अमरीका को सुबकी का सामना करना पड़ा है। तो मजमूई तौर पे देखा जाए तो अमरीका जो है वो उसके हाथ से बज़ाहिर यूँ लग रहा है कि सुपर पावर जाती हुई दिखाई दे रही है। नाज़रीन, अमरीका भी इतनी जल्दी हार मानने वालों में से नहीं है। अमरीका के पास भी ताकत है। अमरीका जो है वो अरसा दराज से पूरी दुनिया पे हुक्मरानी कर रहा है, तो उसको अपनी हुक्मरानी हाथ से जाती हुई दिखाई देगी तो डेफ़िनेटली वो दुनिया को जलाकर राख करने से भी बाज़ नहीं आएगा। अब नाज़रीन, अमरीका ने ईरान के साथ मत्था लगाने के लिए इराक के अंदर और शाम के अंदर दावा किया कि जी हमने ईरान के फ़ौजी अड्डों को, जो सिपाही पासदारान इनकलाब के और अल कुद्स फ़ोर्स के हैं, उनको निशाना बनाया। लेकिन ईरान ने कहा जी कि, और इसमें कोई शक भी नहीं, ईरान ने तकरीबन आज से 20 दिन पहले ऐलान किया था कि वो अपने तमाम तर जो यहाँ पे इंस्टॉलेशंस हैं वो ख़त्म कर रहे हैं और वो अपना रोल बैक कर रहे हैं सारा प्रोग्राम। उसके बाद उन्होंने कहा जी कि हमारे तो वहाँ पे अड्डे ही नहीं थे। अमेरिका ने कहा जी कि हमने अब यहाँ पे टारगेट किया है, उसके बाद हम अब ईरान के अंदर जाके टारगेट करेंगे। लेकिन नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि ईरान अपनी प्रॉक्सीज़ के ज़रिए अमेरिका को फ्री कहाँ छोड़ने वाला था। कल से लेकर अभी तक, जब से अमेरिका ने अटैक किए हैं, तब से लेकर ऑनवर्ड बड़े पैमाने पे हमले जो है वो अमरीकी जो हमले हुए हैं उनके जवाब में किए जा रहे हैं। नाज़रीन, आज जो है वो रात को शुमाली इराक में इरबिल शहर में अमरीकी फ़ौजी अड्डे अल हुरैर पर खुदकुश ड्रोन से हमला किया गया। इस्लामिक रेजिस्टेंस इराक की जानिब से दावा किया गया है कि उन्होंने ये अटैक किया है और उस अटैक के अंदर अमरीका को बहुत ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ा है। इंफ्रास्ट्रक्चर काफ़ी ज़्यादा तबाह हुआ है और वहाँ पे आग के शोले जो है वो बुलंद होते हुए दिखाई देते रहे। उसकी वीडियो भी सोशल मीडिया पे वायरल है। तो अमेरिका को बिल्कुल स्पेयर नहीं छोड़ा गया। कल से जब से उसने अटैक किया है, ये तीसरा जो हमला है जो अमेरिका के फ़ौजी अड्डों पे हो रहा है। इससे पहले बगदाद, जिस वक़्त ऐन उसी वक़्त के जब अमेरिका की जानिब से शाम पर हमला किया जा रहा था, तो बगदाद में अमरीकी सफारत खाने पर हमला किया गया था। वो भी इस्लामिक रेजिस्टेंस की जानिब से किया गया था। अब नाज़रीन, एक और बड़ी खबर है और नाज़रीन ये बड़ी खबर इसलिए अहम है क्योंकि जॉर्डन के हवाले से वॉल स्ट्रीट जर्नल है, उसने कल दावा किया था जैसे ही ये अटैक हुआ तो उसके फ़ौरी बाद उन्होंने खबर ब्रेक की। मगरबी मीडिया पर भी मुख्तलिफ जो ज़राए हैं उन्होंने कहा जी कि जॉर्डन की जो रॉयल जॉर्डेनियन एयर फ़ोर्स है
اس کے F-16 جنگی طیاروں نے امریکہ کا ساتھ دیا ہے شام اور عراق پر حملہ کرنے کے لیے۔ اور ناظرین یاد رہے کہ اس سے پہلے جارڈن نے جب امریکہ کی جانب سے کہا گیا جی کہ جارڈن کی سرزمین پہ ہمارے فوجی اڈے پہ حملہ ہوا ہے جس میں فوجی مارے گئے اور زخمی بھی ہوئے ہیں، تو جارڈن نے بیان دیا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ وہ ہماری سرزمین پہ نہیں تھا، ہماری سرزمین پہ عراق کی جانب سے کوئی اٹیک نہیں کیا گیا۔ تو لیکن اس کے بعد کہا گیا جی کہ اب جو رائل جارڈینین ایئر فورس ہے وہ اس آپریشن میں شامل تھی۔ ناظرین امریکہ جو ہے وہ اب کر کیا رہا ہے؟ امریکہ یہ کر رہا ہے کہ جیسے کوئی ایک کلاس کے اندر شرارتی بچہ پکڑا جاتا ہے، کوئی شرارت اس کی ایکسپوز ہو جاتی ہے، تو اس کے بعد وہ پھر دو چار لوگوں کو ساتھ اپنے ملانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ سر جی یہ بھی میرے ساتھ تھا، یہ بھی میرے ساتھ تھا، یہ بھی میرے ساتھ تھا۔ اب امریکہ جو ہے اس کا بظاہر اسے کوئی بہت بڑا ہدف وہ حاصل کرنے میں کامیاب نہیں ہوا، بس ایک فیز 7 کے لیے میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا کہ امریکہ چاہتا ہے کہ جو اس کے اڈوں پہ حملہ ہوا ہے وہ اب فیز 7 کے لیے اٹیک کرے گا اور اس کے بعد وہ آرام سے بیٹھ جائے گا۔ اب ناظرین ہوا یہ ہے کہ جو جارڈن ہے، جارڈن کے اور عراق کے تعلقات بڑے آپس میں کلوز ہیں۔ اس کی وجہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ عراق جو ہے وہ جارڈن کو سبسڈی کے اوپر ذرا تھوڑا سا سستے نرخوں کے اوپر تیل فراہم کرتا ہے۔ تیل جو ہے وہ عراق کے اندر پیدا ہوتا ہے اور وہ اس کو جارڈن کو ذرا سستی قیمت پہ وہ تیل دیتا ہے۔ تو اب ناظرین جیسے یہ خبر بریک ہوئی تو اس کے بعد عراق نے اعلان کیا کہ وہ جارڈن کو سستا تیل فراہم نہیں کرے گا، اس کو مزید اب سبسڈی نہیں دی جائے گی، تیل کے اوپر کوئی بھی کسی قسم کا ریلیف نہیں دیا جائے گا، اور ابھی اس کو تیل کی فراہمی بھی بند کر دے گی۔ ناظرین اس کے فوری بعد اردن کی جانب سے بیان دیا گیا ہے، جارڈن نے کہا جی کہ ہمارے عراق کے ساتھ بڑے اچھے برادرانہ تعلقات ہیں اور ہماری ایئر فورس نے قطعاً اس حملے میں شمولیت اختیار نہیں کی۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر 24 گھنٹوں کے بعد حملہ کرنے کے 24 گھنٹوں کے بعد جو ہے وہ جارڈن کو کیوں خیال آیا کہ وہ اس وال اسٹریٹ کے دعوے کو جھٹلائے؟ اس کو فوری طور پہ اس طرح کا بیان دینا چاہیے تھا کیونکہ یہ ایک بڑا معاملہ تھا، کیونکہ امریکہ کا دعویٰ ہے کہ انہوں نے تقریباً 86 مقامات ہیں جہاں پہ انہوں نے اٹیک کیے ہیں اور بمبس بڑی تعداد میں انہوں نے وہاں پہ گرائے۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جارڈن پہلے کیوں نہیں بولا؟ اب جارڈن نے جب عراق کی جانب سے کہا گیا جی کہ ہم سبسڈی نہیں دیں گے اور تیل آپ کو پرووائڈ کرنا بند کر دیں گے، تو اس کے بعد ناظرین جارڈن نے یہ بیان دیا، انہوں نے کہا جی عراق کے ساتھ ہمارے برادرانہ تعلقات ہیں، ہم ان کی جو داخلی خود مختاری ہے انٹرنیشنل لاز کے مطابق ہم ان کی خود مختاری کا احترام کرتے ہیں اور ان کی سرزمین پر ہم نے نہ تو امریکہ کے ساتھ مل کے حملہ کیا ہے اور نہ ہی ہم ایسا سوچ سکتے ہیں۔ ناظرین اب اس دونوں کیس کے اندر یا تو امریکہ جھوٹ بول رہا ہے یا پھر جارڈن کی جانب سے جھوٹ بولا جا رہا ہے، جب اس کے سر پہ پڑی ہے کہ آنے والے دنوں میں جو اسلامک ریزسٹنس ہے ان کا جو ہے ٹارگٹ ہے وہ جارڈن ہو سکتا ہے۔ تو جارڈن نے اب جو ہے وہ اس سے راہ فرار اختیار کی ہے، یا پھر امریکہ کی جانب سے جھوٹ بولا جا رہا ہے کہ وہ چاہتا ہے کہ وہ کچھ عرب ممالک کو اپنے ساتھ ملا لے اور اپنے لیے مزید جو ہے وہ پیچھے کچھ اس طرح کے معاملات چھوڑ جائے، اگر خطے سے وہ چلا بھی جاتا ہے تو اپنے لیے کچھ ایسے معاملات پیچھے چھوڑ جائے کہ آپس میں ان کا پھڈا پڑا رہے۔ بہرحال ناظرین کہا تو کچھ بھی نہیں جا سکتا۔ دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ یمن کی جانب سے واضح طور پہ پیغام دیا گیا، انہوں نے کہا امریکہ کے پاس صرف ایک ہی آپشن ہے، دوسرا کوئی آپشن نہیں، اور وہ آپشن ہے کہ فوری طور پر وہ خطے سے نکل جائے اور خطے کے اندر بدماشی بند کر دے۔ ناظرین یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ ہے۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔